Dear students of class 12th, Assalamu alaikum. Today our topic is Mendelism. Before actually going into it, what Mendelism is, I will suggest to you to go through the profile of G.J. Mendel, who is popularly known as father of genetics. जो ये G.J. मेंडल गुजरे हैं बेटा, उन्हीं के ऑनर में एक टर्म आई है मेंडलिज्म. तो आज के इस लेक्चर क्लिप में हम समझने की कोशिश करेंगे मेंडलिज्म है क्या. बेसिकली हम मेंडलिज्म को डिफाइन करते हैं ऐसे, हम कहते हैं द बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ इनहेरिटेंस. द बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ इनहेरिटेंस formulated by Mendel are called as Mendel's laws of inheritance or Mendelism. हम कहते हैं कि इनहेरिटेंस के जो बुनियादी उसूल मेंडल ने वज़ह किए हैं उन्हीं को हम कहते हैं मेंडल्स लॉज, मेंडल्स उसूल, या इन्हीं को हम नाम बोलते हैं मेंडलिज्म. या हम अगर इसी डेफिनेशन को अगर हम कुछ सिंपल अल्फाजों में समझाएं तो वो ये ऐसे बन जाता है. हम कहेंगे जो मेंडलिज्म है, इट इज़ बेसिकली मेंडल्स कंट्रीब्यूशन टू जेनेटिक्स. मेंडल ने जो कुछ कंट्रीब्यूट किया जेनेटिक्स में, मेंडल की इन सारी कंट्रीब्यूशंस को हम नाम देते हैं मेंडलिज्म. या अगर हम इससे भी इसको सिंपलीफाई करें तो हम शॉर्ट में कहते हैं जो मेंडलिज्म है, इट इज़ बेसिकली मेंडल्स वर्क. मेंडल ने यानी G.J. मेंडल ने जो काम किया, इसी के काम को हम नाम बोलते हैं मेंडलिज्म. अब यह है बेसिक चीज़ कि मेंडल ने क्या काम किया. व्हाट डिड ही डू, व्हाट डिड मेंडल डू, एक्चुअली उसने किया क्या. तो इसका जो स्ट्रेट जवाब है, सीधा साधा जवाब है, वो ये है मेंडल ने बेसिकली किए ही परफॉर्मड हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट्स. मेंडल ने जो काम किया वो किया है कौन सा, उसने कुछ एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म किए. दीज आर हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट्स. एंड व्हाट आर दीज हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट्स, होते क्या है ये. आप इसको ऐसे समझ लें, अगर से हमारे पास कोई स्पीशीज़ है, से वीट की कोई स्पीशीज़ है, राइस की कोई स्पीशीज़ है, या मेज़ की या किसी और प्लांट की कोई स्पीशीज़ है, इसके डिफरेंट वैरायटीज़ हैं. से इसकी एक वैरायटी ए है, दूसरी वैरायटी बी है. अब सपोज जो ए वैरायटी है इसकी यील्ड हाई है लेकिन इसको बीमारियां बहुत लगती है. उसके बरक्स सपोज हम मानते हैं जो बी की वैरायटी है वो उसकी यील्ड तो पुअर है लेकिन ये डिजीज रेजिस्टेंट है. हम चाहते हैं ऐसा प्लांट हो जिसकी यील्ड हो ए जैसी लेकिन जो डिजीज रेजिस्टेंट हो बी जैसा. तो हम इनको क्रॉस करते हैं. वी गो फॉर क्रॉसिंग ऑफ दिस, वी क्रॉस दिस वैरायटी ए विद वैरायटी बी. फिर जो यही चीज़ कि दो डिफरेंट वैरायटीज़ को क्रॉस करना, या इवन आज की डेट में हम कुछ स्पीशीज़ का भी क्रॉस करते हैं, तो दो डिफरेंट वैरायटीज़ या दो डिफरेंट स्पीशीज़ का क्रॉस करना, इसी चीज़ को हम नाम बोलते हैं हाइब्रिडाइजेशन. तो बेसिकली मेंडल ने ये चीज़ किया, उसने परफॉर्म किए कुछ हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट्स. अब आगे मेंडल ने किस पे काम किया, व्हाट वाज हिज एक्सपेरिमेंटल मटेरियल. उसका जो एक्सपेरिमेंटल मटेरियल था, एक्सपेरिमेंटल प्लांट था, वो एक्चुअल में था क्या, वो असल में था गार्डन पी, या शॉर्ट में कहिए पी प्लांट था, जिसको हम साइंस दुनिया में जानते हैं पाइजम सत्यवम के नाम से. अब एक और सवाल पैदा होता है, मेंडल ने सेलेक्ट क्यों किया पी प्लांट ही. वाई ही सेलेक्टेड पी प्लांट फॉर हिज वर्क. अपने काम के लिए मेंडल ने पी प्लांट को ही सेलेक्ट क्यों किया. तो उस चीज़ के कई वजूहत, देयर आर मेनी रीजंस, देयर आर मेनी रीजंस फॉर सिलेक्शन ऑफ पी प्लांट. इसमें जो पहला रीज़न था वो ये था कि जो पी प्लांट्स हैं दे वर इजीली अवेलेबल. पी प्लांट जो थे वो मेंडल को इजीली अवेलेबल थे. नंबर सेकंड चीज़, क्योंकि इंसान काम उसी चीज़ पे करेगा जो उसके सामने होगा. अगर कोई क्रॉप ऐसा है जो हमारे यहाँ ग्रो ही नहीं करता
تو اس پہ کام کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو سب سے پہلا ریزن جو تھا مینڈل کے پی پلانٹ سلیکٹ کرنے کا وہ یہ تھا کہ پی جو تھا اٹ واز ایزیلی اویلیبل ٹو ہم. نمبر سیکنڈ ریزن یہ تھا کہ پی پلانٹ جو تھا اس کے ڈفرینٹ ویرائٹیز اویلیبل تھے. مینڈل ہیز اویلیبلٹی آف ڈفرینٹ ویرائٹیز آف پی پلانٹس. کچھ پی پلانٹس ٹال تھے تو کچھ ڈیوارپ تھے، کچھ کے فلاورس ریڈ تھے تو کچھ کے وائٹ تھے، کچھ کے سیڈس یلو تھے تو کچھ کے ریکلڈ تھے، کچھ کے سیڈس راؤنڈ تھے تو کچھ کے ریکلڈ تھے، کچھ کے سیڈس یلو تھے تو کچھ کے گرین تھے. تو ایسی پاڈ کچھ کے پھول تھے، کچھ کے کنسٹرکٹڈ تھے. تو کل ملا کے جو دوسرا ریزن تھا پی پلانٹ کو سلیکٹ کرنے کا وہ یہ تھا کہ ڈفرینٹ ویرائٹیز آف دا پلانٹس ور اویلیبل. نمبر تھرڈ جو اس کا ریزن تھا وہ یہ تھا پی پلانٹ اگر خود پی پلانٹ دو اسمال، زیادہ بڑا نہیں ہوتا ہے، پی پلانٹ چھوٹا ہی پلانٹ ہوتا ہے. فلاورس اس کے لیکن ہوتے ہیں فلاورس آر لارج انف ٹو بی ہینڈلڈ مینولی. اس کے فلاور پھر بھی ٹھیک سائز کے ہوتے ہیں کہ ان کو ہم مینولی ہینڈل کر سکتے ہیں، یعنی ان کو ہم ہاتھ سے اٹھا سکتے ہیں. پولن یا کسی کوئی چیز اینتھر نکالنا پڑے یا کہیں پہ پولن ڈراپ کرنا پڑے وہ ہم مینولی کر سکتے ہیں، اتنے بڑے اس کے فلاور ہوتے ہیں. نمبر نیکسٹ جو اس کا ریزن تھا وہ یہ ہے کہ جو پی پلانٹ ہے اس کا لائف سپین شارٹ ہوتا ہے، یعنی یہ 1-2 مہینے میں تیار ہوتا ہے پلانٹ سیڈ سوئنگ سے جب تک اس کے نئے سیڈس نئے فروٹس نکل آتے ہیں. تو 1 سال میں وی کین ہیو مینی جنریشنز، وی کین ہیو 3 to 4 جنریشنز آف کراپس ان اے سنگل ایئر. تو یہ بھی ایک وجہ تھی پی پلانٹ کو سلیکٹ کرنے کی. نمبر نیکسٹ تھا کہ ایچ پی پلانٹ جو ہوتا ہے اٹ پروڈیوسز اے لارج نمبر آف سیڈس. ایک پلانٹ میں جو سیڈس ہیں وہ اچھی خاصی کوانٹٹی میں آ جاتے ہیں. تو آگے چل فار کمنگ ایکسپیریمنٹس ہمیں سیڈس کی کچھ کمی نہیں ہوتی ہے. نمبر نیکسٹ جو ہے اور میں کہوں گا یہ جو چیزیں میں اب لاسٹ میں بولوں گا یہ اس میں سب سے اہم ہے وہ یہ ہے کہ جو مینڈل نے پی پلانٹ سلیکٹ کیے تھے ان کے جو فلاورس تھے فلاورس آر بائی سیکچول. اینڈ نمبر نیکسٹ اس میں سب سے اہم چیز جو تھا میں نے کہا دے آر فلاورس اور سیلف پولینیٹنگ. تو یہ جو لاسٹ میں نے 2 کہا فلاور ہوتے ہیں بائی سیکچول اور فلاورس ہوتے ہیں سیلف پولینیٹنگ، یہ سب سے 2 اہم ریزنز تھے پی پلانٹ کو سلیکٹ کرنے کے لیے. تو انشاءاللہ تعالی کل ہم اس کو آگے لے کے چلیں گے. اللہ حافظ.